अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ मान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और किसी का मोहताज ना करे। आप लोगों का सबसे पहले बहुत शुक्रिया जो लोग कमेंट करके ये आगाह करते हैं कि उनको फ़ायदा हुआ है या नहीं हुआ, और जो दुआएं देते हैं उनका भी बहुत शुक्रिया, अल्लाह उनको भी और जो नहीं भी देते उनको भी हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, नेक आजाद अल्लाह उनकी पूरी फरमाए और अल्लाह किसी की मोहताजी ना दे उन्हें। इससे दूसरों का भी असल में बल आवड़ा होता है जब आप लोग बताते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बाकी आज मैं जो अमल बताने लगा हूँ, इसके लिए एक भाई ने कश्मीर से मैसेज किया था कमेंट में। व्हाट्सएप पे भी काफ़ी दफ़ा मैसेज आ चुका है, तो मुझे ऐसा अमल बताएं। बल्कि उसे पहले भी किसी ने इस तरह का अमल बताया था, लेकिन उसके मुताबिक जिनको वो मानता था, जिनके पास जाता था, वो दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं, पर्दा फरमा चुके हैं। तो चलते हुए पानी में डाले जाने वाले नक्श बताए जाएं जो मोहब्बत पैदा करते हैं। तो मैं वही नक्श जो है वो इंशाल्लाह बताऊंगा। ये पानी में चलता हुआ पानी, नहर, दरिया या समंदर हो, गंदा नाला या इस तरह के पानी में नहीं डालने। दरिया, समंदर, नहर, नदी वगैरह, झील वगैरह, ये इन जगहों पर डाले जा सकते हैं। बाकी इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत ना है। बस यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाज़त नहीं है जो गलत तरीके से बताते हैं, यहाँ से तवीज़ात लेके इस चैनल पे कोई किसी चैनल का तावीज़ या वजीफ़ा नहीं दिया जाता। कोई तावीज़ आप लोग देखा करें, वहाँ ज़रूर कमेंट करके बताया करें, और यह भी कमेंट में और व्हाट्सएप पे ज़रूर आगाह किया करें ताकि वो तावीज़ात हटवाए जा सकें। इस चैनल का कोई और नंबर नहीं है, कोई और अकाउंट नहीं है, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना इंस्टाग्राम, उस पे भी कोई और चैनल नहीं है, अकाउंट नहीं है। दो अकाउंट पिछले दिनों आपने बताए थे, वो इस चैनल के नहीं है, इसलिए रिपोर्ट आपने करनी है वहाँ जाके, वो आपका काम है। बाकी एक सादा कागज ले लेना है, बुकत इसमें नमाज ज़ोहर के बाद का है, तन्हाई में करना है, किसी के सामने नहीं करना, किसी को दिखाना नहीं है, नहीं तो फायदा नहीं होगा, और किसी को बता के अमल नहीं करना। रोजाना एक नक्श बनाना है, ये रोजाना बनाना पड़ेगा, ये ज़हन में रखें। और एक नक्श चलते हुए बहते हुए पानी में डाल देना। जैसे जैसे ये नक्श डालेंगे, दूसरा इंसान मोहब्बत में जैसे कहते हैं बहता चला जाएगा आपकी मोहब्बत में, वो भी दर तावीज़ डूबेगा पानी में, उधर वो आपकी मोहब्बत में डूबेगा इंशाल्लाह। गलत मकसद के लिए कोई अमल इस्तेमाल नहीं करना इस चैनल का। सीखने वालों से भी गुजारिश है, गलत मकसद के लिए कोई तावीज़, अमल या वजीफा इस चैनल से ना दिया करें, ना दिया करें, नहीं तो फायदा नहीं होगा, फिर इजाजत नहीं है। तो जायज़ होना चाहिए, फिर तावीज़ इस चैनल के हल किया करें। सबसे पहले सादा कागज लेना है, लाइनों वाला कागज इस्तेमाल ना करें, नहीं तो फायदा नहीं होता। बाद लोग फिर कमेंट में भी कहते हैं जी अमल किया है लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, तो बाद में पूछा जाए तो कहते हैं जी लाइनों वाले कागज पे नकल की है। दो लाइनों वाला कागज नहीं लेना। सबसे पहले इस तरह एक बड़ा खाना बनाना है, और यहाँ पे ये भी बता दूं, पास खुशबू रखें, चाहे अगरबत्ती जला लें, ना हो तो इतर वगैरह का इस्तेमाल करें। इस तरह 9 खाने बना लेने हैं इस पे। इसकी आगे चाल देखते जाना है आपने। तो ये इसकी चाल मुकम्मल हो गई है। यहाँ पे ये बात बता दूं, जो लोग अदात चाल सब समझते हैं उनको समझ आ गई होगी कि ये आम लक्ष्य नहीं है। यहाँ पे नीचे जो है वो आपने नाम लिख दे ले, छोटा सा नक्शा को पढ़े रही है। महबूब का नाम मर्द है बिन, औरत है बिनते, उसकी माँ का नाम नहीं पता, खवा लिखें, लेकिन असर ज्यादा फिर ही होगा जब माँ का नाम पता हो। अल्लाह अपना मर्द है बिन, औरत है बिनते, पर अपनी माँ का नाम दोबारा बता देता हूँ ताकि कोई भी गलती ना हो। अलखुब के बाद
محبوب کا نام، ماردہ بن عورت بنتے پھر اس کی ماں کا نام، نہیں پتا حوالے کے اثر پھر ہی ہوگا زیادہ اگر پتا ہو اللہ خوب اپنا، مردہ بن عورتیں بنتے پھر اپنی ماں کا نام، اس طرح نقل کر کے اسے روزانہ نماز ظہر کے وقت نقل کر لینا ہے، جب بھی وقت ملے بوتے اسی دن میں پھر یہ پھینکنا ہے، آپ نے اسے دریا میں پھینک دینا ہے۔ انشاءاللہ یہ ایک تو دوسرے انسان پہ اثر کرتا ہے، دوسرا یہ جلد شادی بھی ہونے کے اس میں جو ہے وہ معاملات ٹھیک ہونے شروع ہو جاتے ہیں، جہاں پہ شادی کی طرف معاملات نہیں جا رہے ہوتے، یعنی معاملات بہتری کی طرف چلے جاتے ہیں اور جلد شادی کے معاملات بن جاتے ہیں ایسے، یہ اسباب خود بخود اللہ کی طرف سے پیدا ہوتے ہیں، پھر جڑوں پہ عمل کر سکتے ہیں، 7 دن جو ہے یا 14 دن اور یا 21 دن اس طرح یہ عمل کیا جاتا ہے، پہلے دن سے اثر نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن مایوس نہیں ہونا اگر نہ اثر ہو، 7 دن کم از کم پورے کریں، اگر اثر ہو رہا ہو تو پھر اسے 14 دن 21 دن تک لے جائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال پوچھنا چاہ رہے ہوں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے مجرب عمل ہے تو اس طرح کے بہت سے مجرب عمل ویسے بھی اس چینل پہ دیے جا چکے ہیں، جن سے یقین کرے 70-80% لوگوں کو فائدہ ہوا ہے، یہ تھوڑا نہیں ہوتا۔ اسی چینل پہ جائیں گے آپ کو نظر آ جائیں گے، کمنٹس پڑھیں گے آپ کو یقین بھی آ جائے گا، نہیں پتہ چلتا پھر بھی تو اسی ویڈیو کے نیچے تھوڑا سا جائیں گے تو سبسکرائب لکھا ہوا ہے، نیلا دائرہ بھی نظر آ رہا ہے اسکرین پہ، آپ کے آسانی کے لیے یہ دکھاتا ہوں، اس پہ دبائیں گے خود بخود پرانے تویزات آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے، جن سے لوگوں کو بہت فائدہ ہوا ہے، نئے تویزات بھی ملنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کو بھی ضرور جا کے دیکھا کریں، جن سے دیکھیں لوگ ہر مسئلے کے لیے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، فلاں مسئلے کے لیے مل جائے اور وہ ملے جو سب سے مجرب ہو، یہ بھی مجرب ہے جو بتایا ہے، لیکن لوگوں کو یقین تبھی آتا ہے جب لوگوں نے بتایا ہو کہ اس سے مجھے فائدہ ہوا ہے، اور زیادہ تبھی پتہ چلتا ہے جب کمنٹ پڑھے جائیں، تو اس لیے کہتا ہوں جب سبسکرائب کر لیتے ہیں تو خود بخود آپ کے سامنے وہ تویزات آنا شروع ہو جاتے ہیں بذاتِ۔ باقی ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صرف اس صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اگر نمبر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، اپنا نام اور مسئلہ نہیں تو ایک میسج میں واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں، دیکھیں ہر ایک کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر کوئی رہ جاتا ہے اسے جواب نہیں مل پاتا تو اس میں ناراض نہ ہوا کریں، میں پہلے اس کے لیے معذرت کر لیتا ہوں، کئی لوگ بڑے گلے کرتے ہیں کہ مجھے جواب نہیں مل پاتا، میں نے میسج کیا مجھے جواب نہیں مل پایا، کمنٹس میں بھی کئی لوگ کر رہے ہوتے ہیں، دیکھیں جیسے وقت ملتا ہے کوشش یہی ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، اگر نہ مل پائے تو معذرت ہے، باقی لفظ فرمائے اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب پہ کرم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو اللہ پورا فرمائے۔